अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, शहबाज शरीफ की इम्पोर्टेड हुकूमत पाकिस्तान के अंदर है, खून रेजी चाहती है, खाना जंगी चाहती है, फसाद चाहती है। अभी भी इनका दिल नहीं भरा है। जो कुछ पिछले 8 महीनों में जुल्म किया गया, उस सब कुछ के बावजूद ये मज़ीद जुल्म जारी रखना चाहते हैं और ये मज़ीद आग पाकिस्तान को लगाना चाहते हैं। पाकिस्तान के अंदर दंगे फसादात चाहते हैं। आप जानते हैं ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है या जो इनके हवारी हैं या जो इनके सहूलतकार हैं, इनको पता है कि अगर इमरान खान का रास्ता ना रोका गया तो फिर इनको ना तो पाकिस्तान में रहने दिया जाएगा और अगर ये पाकिस्तान में रहे तो जेलें इनका मुकद्दर होंगी, जेल इनके घर होंगे। तो इसलिए ये अब हर हद तक जाना चाहते हैं और हर उस लिमिट को क्रॉस करना चाहते हैं जो इससे पहले इन्होंने क्रॉस करने की कोशिश की। मामला ये है कि नवाज शरीफ को डील के तहत वापस लाना है। अब एक सवाल ये भी है कि जो रजीम चेंज ऑपरेशन 8 माह पहले हुआ, क्या वो रजीम चेंज ऑपरेशन अब भी जारी है? हालांकि पाकिस्तान के अंदर तो एक नई क़यादत आ चुकी है, क्या उसके बावजूद भी जारी है? इस सवाल का जवाब हर पाकिस्तानी तलाश कर रहा है। वो अलग बात है कि कुछ चीज़ें अब भी उसी तरह की हैं कि जिनको ख़त्म होना चाहिए था। मसलन आज़म सवाती, अब वो जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं। उन्होंने 1-2 ट्वीट की थी, उनकी वजह से उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अब हो ये रहा है कि उन पर मुख्तलिफ FIR कटवाई गई। सिंध के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर, अब वो बलूचिस्तान के अंदर हैं, वहाँ उनका 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड है। अब उनके घर वाले ये कहते हैं, इमरान खान खुद ये इजहार कर चुके हैं कि उनको कत्ल करने की कोशिश की जा रही है। जिस तरह से अरशद शरीफ शहीद पर FIR कटी, फिर वो अपनी जान बचाने के लिए बाहर गए तो वहाँ जाकर उनको मार दिया गया। क्या अरशद शरीफ के बाद आज़म सवाती को भी शहीद करके फिर बाद में इसी तरह का अफसोस किया जाएगा? पाकिस्तान का निज़ाम अदल पूरी दुनिया देख चुकी है, पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हो गया है कि निज़ाम अदल इस काबिल ही नहीं कि इसको निज़ाम अदल कहा जाए। ये पाकिस्तान की किसी भी तरह से, कहीं से भी, किसी भी तरह से पाकिस्तान की ना तो ये हैसियत बन सकता है, ना ही पाकिस्तान के बारे में इसको कहा जोड़ा जा सकता है कि पाकिस्तान का निज़ाम अदल है। तो बहरहाल नाज़रीन इकराम, इस वक्त मंसूबा ये है कि नवाज शरीफ को वापस लाया जाए। नवाज शरीफ वापस तो आ जाएंगे, लेकिन मुकद्दमात ख़त्म कैसे होंगे, ताहयात नाहली कसम ख़त्म कैसे होगी और फिर लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे होगी? क्योंकि नवाज शरीफ अगर वापस भी आ जाएं तब भी वो नहीं जीत सकते हैं, उनकी हुकूमत नहीं बन सकती है। हाँ, जिस तरह से अब ज़बरदस्ती की हुकूमत बनाई गई है या बनाई हुई है, रखी हुई है, इसी तरह से रखी जा सकती है। तो अब हो ये रहा है कि पहले तो इमरान खान को मरवाने की कोशिश की गई, उसमें ये कामयाब ना हुए, तो अब इन्होंने एक और मनसूबा ये बनाया है कि एक तो इलेक्शन को 1 साल तक मौखर कर दिया जाए और 1 साल तक इम्पोर्टेड सरकार को मज़ीद हुकूमत में रहने का मौका दिया जाए, मईशत का बहाना बनाकर। और शायद जानबूझकर इन्होंने ये सारी चीज़ें की हैं। जैसा कि बहुत से माहिरीन का ये भी दावा है कि पाकिस्तान का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके ख़िलाफ़ भी एक साजिश की गई, जानबूझकर के पाकिस्तान को माशी तौर पर दिवालिया किया जाए, उस नहज तक लेकर जाया जाए पाकिस्तान को, जब कि पाकिस्तान फिर कंट्रोल हो जाए और कंप्रोमाइज़ करे, समझौता करे। तो बहरहाल बहुत से खुफिया प्लान चल रहे हैं। एक प्लान अब ये सामने आया है कि इमरान खान को गिरफ़्तार कर लो और इमरान खान के ख़िलाफ़ जो फवाद हसन फवाद हैं उनके बारे में दावा किया है मशहूर सहाफ़ी हारून रशीद ने कि वो नैब के अंदर हर रोज़ बैठे रहते हैं और इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई स्कैंडल तैयार कर रहे हैं। जैसा कि अलकादर यूनिवर्सिटी, जो कि एक यूनिवर्सिटी इमरान खान ने बनाई, अब उसको लेकर यानी उसको बदनाम भी किया जा रहा है क्योंकि वो अच्छा काम किया है उन्होंने। जैसा कि उनके शौकत खानम का एक अच्छा काम है, उसको भी लेकर काफ़ी प्रोपेगेंडा किया गया कि इमरान खान ज़कात के पैसे खा गए हैं। हालांकि इमरान खान ने अपनी ज़ाती जो जायदाद है, ज़ाती जो ज़मीनें हैं, वो शौकत खानम को उन्होंने डोनेट कर रखी हैं, वक्फ़ कर रखी हैं। तो कैसे इमरान खान ऐसा कर सकता है? हदफ एक ही है कि इमरान खान को किसी तरह से बदनाम किया जाए। अब इमरान खान के ख़िलाफ़ स्कैंडल निकाला जा रहा है। बताया जाता है कि इमरान खान को उसमें फंसा कर गिरफ़्तार करने का मंसूबा है, फिर अदालत के ज़रिए से नाहल करवाने का भी मंसूबा है। आसिफ जरदारी और बाकी लोग भी इसका इजहार कर चुके हैं। तो इमरान खान को जब ना मरवा सके, ख़त्म ना करवा सके, सियासी तौर पर इमरान खान को अवाम के दिलों से ना निकाल सके, तो अब ये लोग इमरान खान को जेल में डालना चाहते हैं और नाअहल करवाना चाहते हैं। नाअहली के बारे में तो कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान के अंदर नाम का निज़ाम अदल तो है, लेकिन उसे पाकिस्तान का निज़ाम अदल नहीं कहा जा सकता। अदालतें मैनेज हैं,
جو ظلم اعظم سواتی پر ہوا، جو عرش شریف جیسے مظلوم نہتے شخص پر ہوا، اس ظلم کے خلاف عدالتوں کو دن رات ایک کر کے مجرموں کو پکڑنا چاہیے تھا، لیکن نہیں پکڑا گیا۔ تو اس لیے نااہلی کے حوالے سے تو جو عمران خان کے خلاف سازش ہے ممکن ہے وہ کامیاب ہو جائے، لیکن دوسری طرف ہے گرفتاری بڑا مشکل ہے۔ ہاں، ہو سکتا ہے کہ جہاں باقی ظلم ہو سکتے ہیں، عرش شریف جیسے لوگوں کو شہید کیا جا سکتا ہے، 75 سالہ اعظم سواتی کو تشدد کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے، ان کی ویڈیوز بنا کر بلیک میل کیا جا سکتا ہے، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اب عمران خان کے کھلاڑیوں کے لیے ایک کڑا وقت ہے کہ وہ اب کیا کرتے ہیں اور انہیں اب کیا کرنا ہوگا۔ چنانچہ ناظرین کرام، اس حوالے سے عمران خان نے کھلاڑیوں کو پیغام دے دیے ہے کہ اپنے اپنے حلقوں میں واپس چلے جائیں، اپنے لوگوں کو تیار کریں اور الیکشن کی تیاری شروع کریں، اور اسمبلیاں تحلیل ہم کرنے والے ہیں۔ یہ عمران خان کا فیصلہ ہے، اور بہت سے لوگ اس پر متفق نہیں ہیں کہ عمران خان اسمبلیاں تحلیل کریں، لیکن بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ مزید تاخیر نہیں ہونی چاہیے، فوری اسمبلیاں تحلیل ہونی چاہیے۔ تو اب ایک تو عمران خان نے یہ حکم دیا ہے کہ تمام کے تمام کھلاڑی اور رہنما جائیں، لوگوں سے ملیں اور الیکشن کی تیاری شروع کریں۔ دوسرا انہوں نے یہ بھی پیغام دیا ہے کہ لوگوں کو ہمارا جو ویژن ہے، ہمارا جو پیغام ہے وہ پہنچائیں حقیقی آزادی کے حوالے سے، اور لوگوں کو تیار کریں۔ تو اگر عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، ویسے جرت ہے نہیں ان میں کہ عمران خان کو گرفتار کریں، کیونکہ پہلے بھی 4-5 مرتبہ کوشش ہوئی ہے لیکن نہیں کر سکے، اور عمران خان کو نااہل کرنے کے لیے توشہ خانہ اور نہ جانے کیا کچھ نکالا گیا ہے، اور فوجداری قوانین کے تحت توشہ خانہ کو لے کر بڑا مقدمہ بھی شروع کیا گیا ہے۔ لیکن ظلم جتنا کریں گے اس سے خون ریزی ہوگی، خانہ جنگی ہوگی، فسادات ہوں گے۔ تو اب یہ ایک نئی قیادت کا بھی امتحان ہے۔ دوسری طرف ناظرین کرام، پاکستان کے جو نئے آرمی چیف آئے ہیں جنرل عاصم منیر، ان کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے لائن آف کنٹرول کا دورہ کیا ہے۔ پاکستان کے روایتی دشمن بھارت کو انہوں نے اگلے مورچوں پر جا کر یہ پیغام دیا ہے کہ تم جو ہمارے خلاف بیانات دے رہے ہو کہ ہم گلگت کو، آزاد کشمیر کو، باقی علاقوں کو چھینیں گے، یہ تمہاری غلط فہمی ہے، تمہاری یہ خوش فہمی ہو سکتی ہے، غلط فہمی ہو سکتی ہے، لیکن کبھی یہ عملاً حقیقت نہیں بن سکتی۔ آپ جانتے ہیں جب پاکستان نے بھارت کے جنگی جہازوں کو گرایا تھا، اس وقت یہی جنرل عاصم منیر پاکستان کے DGISI تھے، اور یہ بڑا بہترین تجربہ رکھتے ہیں۔ اگلے مورچوں پر گئے، انہوں نے پاکستان کے جوانوں سے ملاقاتیں کی، ان کے ساتھ انہوں نے وقت گزارا اور ساری صورتحال کو دیکھا۔ لائن آف کنٹرول پر پاکستان کبھی بھی بھارت کی جارحیت کو برداشت نہیں کرے گا، اس کا منہ توڑ جواب دے گا۔ جنرل عاصم منیر کی جانب سے یہ پیغام دے دیا گیا ہے بھارت کو۔ جہاں تک بات ہے ناظرین کرام سیاسی معاملات میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیا سوچتی ہے اور کیا کیا کر رہی ہے، ابھی تک تو کچھ پالیسیوں کا تسلسل چل رہا ہے، اور مبینہ طور پر یہ دعوے ہیں کچھ لوگوں کی جانب سے کہ آنے والے دنوں میں بہت کچھ تبدیل ہوگا اور بہت کچھ بدلنے جا رہا ہے، اور اسی حوالے سے عمران خان بھی بڑے پر امید ہیں۔ اب قوم اس کے لیے تیار ہے، منتظر ہے کہ وہ کب وہ چیزیں ہوں گی جو عمران خان کہتے آئے ہیں کہ ہر کوئی اپنی اپنی ڈومین میں رہ کر کام کرے۔ لیکن بہرحال امپورٹڈ سرکار شہباز شریف کی حکومت یہ چاہتی ہے کہ جیسے پہلے ہوا پچھلے 8 مہینوں میں ویسے ہی آگے بھی چلتا رہے، لیکن یہ پاکستان کی تباہی اور بربادی کا سبب ہوگا۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا YouTube چینل غلام نبی مدنی سبسکرائب کر لیں، جبکہ ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے بھی فالو کریں، لائک کریں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔